अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी कभी जिंदगी ऐसे मुकाम पर ले आती है जहाँ दिल कहता है बस अब और नहीं, जहाँ आंसू वजू बन जाते हैं और सजदे खामोश हो जाते हैं, जहाँ तुमने सब कुछ आजमा लिया होता है, दुआएं, सब्र, खामोशी, सब कुछ। लेकिन सुनो, अगर तुम आज इस वीडियो को सुन रहे हो तो ये इत्तेफाक नहीं है, ये इस बात की रूहानी निशानी है कि तुम्हारा सब्र, तुम्हारी रातें, तुम्हारे आंसू अब कबूलियत के करीब हैं। अल्लाह तुम्हें कुछ ऐसा देने वाला है जिसके लिए तुमने बहुत देर तक सजदे में रोए हो। आज के इस वीडियो में हम उन रूहानी निशानियों के बारे में बात करेंगे जो बताती हैं कि बहुत जल्द आपको सब्र का फल मिलने वाला है। पहली निशानी, सब्र हमेशा आजमाइश के बाद आसान नहीं होता। कभी ऐसा लगता है कि अल्लाह सुन ही नहीं रहा। तुम रोज एक ही दुआ मांगते हो, रोज एक ही तकलीफ दिल में लिए उठते हो और फिर रात को उसी दर्द के साथ सो जाते हो। लेकिन जानते हो, यही वो लम्हे हैं जब अल्लाह ताला सबसे ज्यादा करीब होता है। जब तुम थकने लगते हो तो दरअसल अल्लाह ताला तुम्हारा दिल कबूलियत के मुकाम तक ले जा रहा होता है। सब्र का मतलब खामोशी नहीं, सब्र का मतलब है कि अल्लाह ताला से उम्मीद ना तोड़ना, चाहे दुनिया के सारे दर बंद क्यों ना हो जाएं। और यही वो पहला इशारा है कि अल्लाह ताला तुम्हें नवाजने वाला है जब तुम थक कर भी अल्लाह से जुड़े रहते हो। दूसरी निशानी, कुछ निशानियां ऐसी होती हैं जो इंसान के अंदर महसूस होती हैं, ये जाहिरी नहीं होती, ये रूह के अंदर के इशारे होते हैं। देखो, जब तुम्हारे हालात वैसे ही रहते हैं मगर दिल में अजीब सा सुकून उतरने लगता है, तुम्हें रोना नहीं आता, बस शुक्र करने का दिल चाहता है, ये इस बात का इशारा होता है कि तुम्हारा रब तुम्हारे लिए फैसला कर चुका है। अंदर से बेनाम सी खुशी, जब तुम किसी खास वजह के बगैर पुरसुकून महसूस करते हो, ये वो लम्हा होता है जब फरिश्ते तुम्हारे लिए रहमत के पैगाम लेकर उतरते हैं। तीसरी निशानी, दुआओं का दिल से निकलना, जब तुम किसी चीज के लिए अब जिद नहीं करते बल्कि कहते हो या अल्लाह जो बेहतर हो वो दे दे, तो समझ लो अब तुम्हारा दिल अल्लाह की मर्जी के साथ हम आहंग हो गया है। और यही वो लम्हा होता है जब कबूलियत शुरू हो जाती है। चौथी निशानी, रिश्तों में दुनिया से बेनियाजी, जब तुम्हें लोगों की बातें चुपना बंद हो जाएं और तुम अपने रब से ही तसल्ली लेने लगो, ये निशानी है कि अल्लाह ताला तुम्हारा दिल अपने लिए खाली कर रहा है ताकि अपनी नेमतों से भर दे। मेरे प्यारे बहन भाइयों, लोग समझते हैं कि सब्र का फल वो है जो दुआ पूरी हो जाए, लेकिन असल फल वो है जब तुम्हारा दिल बदल जाता है, जब तुम्हारे अंदर एक नरमी, एक रोशनी, एक यकीन पैदा हो जाता है। ये वो लम्हा है जब अल्लाह ताला तुम्हें इनाम देने से पहले तैयार करता है, तुम्हारे दिल को वो मजबूत करता है ताकि तुम उस नेमत का बोझ उठा सको। जब सब्र के बाद दिल में सुकून आ जाए तो समझ लो ये अल्लाह का पहला इनाम है। सब्र तुम्हें तोड़ता नहीं, ये तुम्हें अल्लाह के करीब लाता है। और जब तुम इस कर्ब में पहुंच जाते हो तो दुनिया की नेमतें खुद तुम्हारी तरफ आने लगती हैं। कभी कभी अल्लाह देर इसलिए करता है कि तुम खुद को पहचान लो, कि तुम समझ सको कि तुम्हारा रब तुम्हारे साथ है, चाहे पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ क्यों ना हो। जब तुम्हारा सब्र टूटने लगता है तो फिर भी तुम कहते हो अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये वही लम्हा होता है जब आसमानों पर फैसला बदलता है। अल्लाह कभी तुम्हें मायूस नहीं करता, बस वो चाहता है कि तुम उस वक्त तक सब्र करो जब तक तुम्हारे दिल से क्यों निकलकर यकीन पैदा ना हो जाए। एक दिन तुम जागोगे और देखोगे कि सब बदल गया है। वो दरवाजा खुल गया जिसके सामने तुमने सजदों में रोया था, वो दुआ पूरी हो गई जिसे तुम भूल भी गए थे, और तुम कहोगे या अल्लाह तूने सुना, तूने देखा, तूने और नवाज दिया। यही है सब्र का असल फल, जब तुम्हें एहसास हो कि तुम्हारा रब कभी खामोश नहीं था, बस तुम्हारे लिए बेहतरीन वक्त का इंतजार कर रहा था। याद रखो, अल्लाह जब छीनता है तो सजा के लिए नहीं बल्कि तुम्हें तैयार करने के लिए। और जब तुम तैयार हो जाते हो ना, तो फिर वो तुम्हें इतना नवाजता है कि तुम हैरान रह जाते हो। और यही वो वक्त होता है जब सब्र का फल जाहिर होने लगता है। एक वक्त ऐसा आता है कि जब तुम दुआ मांगना छोड़ देते हो, बस दिल में शुक्र करने लगते हो। पहले तुम हर रोज पूछते थे या अल्लाह कब होगा, अब तुम बस ये कहते हो कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तो जो करे बेहतर करेगा। यही वो लम्हा होता है जब जिंदगी का रुख बदलने लगता है। तुम्हें महसूस होता है कि तुम्हारा दिल भारी नहीं रहा, हालात वही हैं मगर तुम्हारा जाविया बदल गया है। ये भी अल्लाह की निशानी है कि तुम्हारा सब्र कबूल हो चुका है। अल्लाह तुम्हारे दिल में वो नूर डाल देता है जो हर दुख को रोशनी में बदल देता है। तुमने कभी देखा है कि जब अंधेरी रात अपनी इंतहा पर पहुंचती है तो फजर से पहले का लम्हा सबसे ज्यादा स्याह होता है? बिल्कुल वैसे ही तुम्हारी जिंदगी में भी होता है। जब सब कुछ खत्म सा लगे, समझो अब सुबह होने वाली है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी कभी अल्लाह ताला तुम्हारी मदद जाहिर नहीं करता बल्कि पोशीदा अंदाज में तुम्हें संभालता है। तुम्हें नहीं पता चलता कि तुम कैसे संभल गए हो, तुम कैसे बच गए हो, तुम कैसे वापस खड़े हो गए हो। ये वो मरहला है जहाँ इंसान समझता है कि मैंने खुद हिम्मत की, मगर दरअसल ये वो लम्हा होता है जहाँ अल्लाह कहता है मैंने तेरी हिम्मत बनकर तेरा हाथ थामा था। ये मदद महसूस नहीं होती, ये सिर्फ ईमान की आंख से नजर आती है। और जब तुम ये महसूस करने लगते हो ना, तो तुम्हारे दिल में एक यकीन पैदा होता है कि मैं अकेला नहीं, मेरा रब मेरे साथ है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सब्र का सबसे ऊंचा दर्जा वो है जब तुम्हारे दिल में शक की जगह यकीन आ जाए, जब तुम किसी भी हाल में कह दो जो मेरा रब करेगा वही बेहतर है। यही वो मुकाम है जहाँ अल्लाह अपने बंदे को नवाजता है। यही वो लम्हा है जहाँ सब्र फल में बदलता है।
اور جب اللہ دیتا ہے تو وہ ہمیشہ تاخیر سے مگر بہترین دیتا ہے. تمہیں وہ نہیں دیتا جو تم نے مانگا ہوتا ہے، وہ دیتا ہے جو تمہارے نصیب کے لیے سب سے بہتر ہوتا ہے. پھر ایک دن تم جاگتے ہو اور تمہیں لگتا ہے کہ زندگی کسی نئی موڑ پر ہے. تمہاری دعائیں، تمہاری کوششیں، تمہارا صبر سب تمہارے سامنے رنگ لانے لگتا ہے. وہ لوگ جو تمہیں کمزور سمجھتے تھے اب تمہاری چمک دیکھ کر حیران ہوتے ہیں. وہ حالات جو تمہیں رلا دیتے تھے اب تمہیں مضبوط بناتے ہیں، اور تم مسکرا کر کہتے ہو یہ میرا رب تھا جو ہر قدم پر میرے ساتھ تھا. میرے پیارے بہن بھائیوں، جب تمہارا صبر اپنی انتہا کو پہنچ جاتا ہے تو سمجھ لو کہ اللہ کی رحمت کا دروازہ کھلنے ہی والا ہے. یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب آنکھوں کے آنسو شکر میں بدلنے لگتے ہیں، جب دل سے کیوں نکل کر الحمدللہ بن جاتا ہے. تم سوچتے تھے تمہاری دعائیں رد ہو گئیں، لیکن حقیقت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ انہیں سب سے بہتر وقت کے لیے محفوظ کر رہا تھا. اب وہ وقت آ گیا ہے، اب تمہارا رب تمہیں دکھانے والا ہے کہ تمہارے صبر کا ہر لمحہ قیمت رکھتا ہے. تمہاری زندگی کا سب سے خوبصورت موڑ وہ ہوتا ہے جب تمہیں یہ احساس ہوتا ہے کہ جو کچھ تم نے کھویا وہ دراصل تمہارے لیے رکاوٹ تھا. اللہ تم سے کچھ لیتا ہے تاکہ تمہیں وہ دے سکے جو تمہارے نصیب میں لکھا ہے. صبر تمہیں خالی نہیں کرتا، یہ تمہیں صاف کرتا ہے. یہ تمہارے اندر کی گندگی، تمہارے زخم، تمہاری خودی سب کو دھو دیتا ہے. اور پھر جب تم صاف دل سے دنیا کو دیکھتے ہو نا تو تمہاری تقدیر بدل جاتی ہے. یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب زندگی پلٹتی ہے. جہاں تم نے رونا چھوڑ دیا تھا وہاں اب شکر ادا ہونے لگتا ہے. جب تمہارے ہاتھ خالی لگتے تھے وہاں اب اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں سے بھر دیتا ہے. تم نے جن باتوں کے لیے سالوں صبر کیا اللہ اب انہیں تمہاری حقیقت بنا دیتا ہے. کبھی وہی خواب پورے ہوتے ہیں جنہیں تم بھول گئے تھے، کبھی وہی رشتے سنور جاتے ہیں جنہیں تم نے اللہ پر چھوڑ دیا تھا، اور کبھی وہی راستے کھل جاتے ہیں جن کے بند ہونے پر تم نے ہار مان لی تھی. یہ وہ مرحلہ ہے جہاں تمہاری روح گواہی دیتی ہے، ہاں میرا رب سنتا ہے، دیر سے دیتا ہے مگر دیتا ہے. یہ وہ مقام ہے جہاں دعا کے الفاظ ضرورت نہیں رہتے، کیونکہ تمہارا دل خود اللہ سے جڑ چکا ہوتا ہے. اب تمہاری زبان خاموش مگر دل بولتا ہے، اور اللہ سنتا ہے پہلے سے زیادہ قریب ہو کر. میرے پیارے بہن بھائیوں، صبر کا سب سے بڑا انعام یہ نہیں کہ تمہیں وہ مل جائے جو تم چاہتے تھے، بلکہ یہ ہے کہ تم وہ بن جاؤ جو اللہ چاہتا تھا. پہلے تم گرنے سے ڈرتے تھے، اب تم سجدے میں گرنے کو رحمت سمجھتے ہو. پہلے تم لوگوں کی تسلی ڈھونڈتے تھے، اب تمہارا سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہے. یہی وہ اصل کامیابی ہے جب تمہارے اندر ایک نور یقین پیدا ہو جاتا ہے، جب تمہیں لگتا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے اللہ میرے ساتھ ہے. اور یہی وہ یقین ہے جو انسان کو زندگی کے ہر طوفان میں سنبھال لیتا ہے. جب تمہارا صبر مکمل ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کو پورا کرتا ہے. وہ تمہیں وہاں لے آتا ہے جہاں تم ہمیشہ آنا چاہتے تھے، مگر اپنے وقت پر. تمہیں وہ سکون ملتا ہے جو تم نے برسوں مانگا تھا. تمہارے دل کے زخم مرہم بن جاتے ہیں اور تم محسوس کرتے ہو کہ اللہ نے تمہیں اتنا نوازا ہے کہ آنسو خوشی کے بن جاتے ہیں. اللہ تمہیں وہ چیز دیتا ہے جو تمہارے لیے لکھی گئی تھی، اور تمہیں سمجھ آتا ہے کہ اگر وہ تمہیں پہلے دے دیتا تو تم سنبھال نہ پاتے. اللہ نے تمہیں انتظار میں رکھا تاکہ تم نعمت کے قابل بن سکو. میرے پیارے بہن بھائیوں، اب تمہارا سفر ختم نہیں ہوا بلکہ تمہارا نیا آغاز شروع ہوا ہے. اب تمہاری روح تیار ہے اس زندگی کے لیے جس میں خوف نہیں، صرف یقین ہے. اب تمہاری راتیں رونے کے لیے نہیں بلکہ سجدہ شکر کے لیے ہے. تمہارا صبر رائگاں نہیں گیا. اللہ نے تمہارا ہر آنسو، ہر دعا، ہر درد سنا، اور اب وہ تمہیں دکھانے والا ہے کہ صبر کا پھل کیسا ہوتا ہے، میٹھا، پرسکون اور ہمیشہ کے لیے. یاد رکھو، جب انسان کہتا ہے نا کہ میں اکیلا ہوں، تب اللہ تعالیٰ کہتا ہے نہیں، میں تیرے ساتھ ہوں.